नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। टीम पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक फोरम की जानिब से मैं यानी एच ग्रिफिन पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक फोरम के उर्दू यूट्यूब चैनल पर अपने तमाम नाज़रीन और सामीन को खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान के दिफा में अहम किरदार अदा करने वाले कोबरा गनशिप हेलीकॉप्टर्स की तारीख पर मुख्तसर सी गुफ्तगू करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। और इसके अलावा हमारे एक और चैनल डिफेंस एंड पॉलिटिक्स को भी सब्सक्राइब करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो नाज़रीन, आइए अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो 1979 में यानी 1979 में गर्म पानियों तक रसाई हासिल करने के लिए उस वक्त की सुपर पावर सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान पर हमला कर दिया, जिससे पाकिस्तान की कौमी सलामती को शदीद खतरात का सामना था। अगरचे पाकिस्तान उस वक्त डिफेंस के एतबार से कुछ वेल इक्विप्ड नहीं था, यानी अगर हम पाकिस्तान फ़िज़ाइया को देखें तो ना तो वो इतनी वेल इक्विप्ड थी और ना पाकिस्तान की फ़ौज इतनी वेल इक्विप्ड थी कि सोवियत यूनियन जैसे सुपर पावर से टकरा सके। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान की आला क़यादत ने सोवियत यूनियन का डट कर मुकाबला करने का फैसला किया और इस ज़मन में यूरोपीय ताकतें और बिलखुसूस अमेरिका भी पाकिस्तान के साथ शामिल हुआ, क्योंकि जाहिर है ये उनका नेशनल इंटरेस्ट था। कि नाजरीन, उस वक्त पाकिस्तान डिफेंस के एतबार से यानी दिफाई एतबार से इतना मुस्तहकम नहीं था जितना आज है। यानी उस वक्त अगर हम पाकिस्तान फ़िज़ाइया की बात करें तो पाकिस्तान फ़िज़ाइया उस वक्त अमरीकी सेबर तैयारे और चाइनीज़ F-6 तैयारों के अलावा चाइनीज़ A-5 तैयारे और कुछ फ्रेंच मिराज एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल करती थी। और इसी तरह यही हाल पाकिस्तान की दूसरी मुसल्लह अफ़वाज का भी था। हिंदुस्तान के पास मौजूद जदीद MiG-23 और जदीद MiG-25 तैयारों और उनकी एक बढ़ती हुई टैंक और आर्मर्ड इन्वेंट्री के खिलाफ पाकिस्तान के पास कोई इसका मौसर जवाब मौजूद नहीं था। लिहाजा पाकिस्तान की आला क़यादत ने अमेरिका से अपनी दिफाई ज़रूरत को पूरा करने के लिए इंडिया के मुकाबले पर डिफेंस वेपन्स एक्वायर करने की ख्वाहिश का इजहार किया। इस तनाजुर में सबसे पहले उस वक्त के अमरीकी सदर जिमी कार्टर, जो पहले एक पीनट फार्मर थे यानी मूंगफली के काश्तकार थे, उन्होंने उस वक्त के पाकिस्तान के सदर जनरल ज़ियाउल हक को 40 मिलियन US की इकोनॉमिक और मिलिट्री यानी मुआशी और फौजी इमदाद की पेशकश की, जिसे जनरल ज़ियाउल हक ने एक मज़ाहिया अंदाज में पीनट्स यानी मूंगफली कहकर मुस्तरद कर दिया। और फिर इसके बाद नई अमरीकी इंतज़ामिया यानी अमरीकी सदर रोनाल्ड रेगन ने इस इमदाद को बढ़ा के 3.2 अरब डॉलर किया, जो कि उस वक्त एक बहुत खतीर रकम समझी जाती थी, जिसे पाकिस्तान ने कबूल किया और यकीनन ये पाकिस्तान के ऐन मफादात में था। नाज़रीन, उस वक्त दो चीज़ें पाकिस्तान की आला क़यादत की विश लिस्ट में मौजूद थीं, यानी ये कि भारतीय फ़िज़ाइया का मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान फ़िज़ाइया के लिए F-16 तैयारे और भारतीय फ़ौज की पेशकदमी को रोकने के लिए पाकिस्तान आर्मी एविएशन के लिए कोबरा गनशिप हेलीकॉप्टर्स को एक्वायर किया जाए। अब यहाँ मैं आपको एक दिलचस्प बात बताता चलूँ कि उस एंटी टैंक प्लेटफॉर्म के तौर पे एक डेडिकेटेड एंटी टैंक प्लेटफॉर्म के तौर पे इस्तेमाल किया जा सकता है। तो दोस्तों, सन 1981 के यानी 1981 के आखिरी हफ्ते में एक हाई रैंकिंग मिलिट्री डेलीगेशन पाकिस्तान से अमेरिका गया, जहाँ पर मुज़ाकरात के बाद 1981 के आखिरी दिन यानी 31 दिसंबर 1981 को जनरल मिर्ज़ा असलम बेग ने पाकिस्तान आर्मी की तरफ से तकरीबन 300 मिलियन डॉलर की कोबरा गनशिप हेलीकॉप्टर्स की डील्स पर बाकायदा दस्तखत कर दिए। इस डील के साइन होने के साथ ही तकरीबन 3 साल बाद यानी 9 जनवरी 1985 को कोबरा हेलीकॉप्टर्स का पहला बैच पाकिस्तान में एक स्पेशल चार्टर्ड फ्लाइट के जरिए लैंड हुआ, जिसके बाद इसे 31 जनवरी 1985 को फ्लाइट टेस्टिंग के लिए तैयार किया गया। फिर 15 फरवरी 1985 को इसे कर्नल हुमायूं बेग की क़यादत में मुल्तान पहुंचाया गया, तमाम तर 10 हेलीकॉप्टर्स को 2 बैचेस में, जहां पर चीफ ऑफ द जनरल स्टाफ मेजर जनरल असलम बेग की जानिब से इन हेलीकॉप्टर्स को खुशामदीद कहा गया। 12 मार्च 1985 को मेजर सलीम और मेजर असद कमाल की क़यादत में 31st और 33rd स्क्वाड्रन को रेस किया गया, जिसके बाद 17 मार्च 1985 को पाकिस्तान आर्मी एविएशन के कासिम बेस पर उस वक्त के वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल खालिद महमूद आरिफ की मौजूदगी में
اس کی انڈکشن سیریمنی کا باقاعدہ انعقاد ہوا۔ ناظرین، کوبرا گن شپ ہیلی کاپٹر سے فائر پاور کا مظاہرہ سب سے پہلے 13 نومبر سے 6 دسمبر 1985 تک مظفر گڑھ فائرنگ رینجز میں کیا گیا، جہاں پر سب سے پہلے نمبر 33 اسکواڈرن کے پائلٹس نے امریکن ٹیوب لانچڈ آپٹیکلی ٹریکڈ وائر گائیڈڈ میسائل یعنی TOW اینٹی ٹینک گائیڈڈ میسائل کو لانچ کیا۔ اسے پہلی مرتبہ کوبرا ہیلی کاپٹر سے فائر کیا۔ تو ناظرین، کوبرا ہیلی کاپٹرز کا دوسرا بیچ یعنی دوسرے 10 ہیلی کاپٹرز تھے، وہ اکتوبر 1986 میں کراچی میں لینڈ ہوئے، جنہیں لیفٹیننٹ کرنل آصف جاوید غوری کی قیادت میں ملتان پہنچایا گیا۔ آپ کی اطلاع کے لیے بتاتا چلوں کہ ان ہیلی کاپٹرز کو بھی 31 اور 33 اسکواڈرن کا ہی حصہ بنایا گیا تھا، اور یہ حصہ بننے کے بعد 31 اور 33 اسکواڈرن مکمل ہو چکی تھی۔ لیکن ناظرین، اس کے ساتھ ہی 31 دسمبر 1988 کو ایک عجیب حادثہ پیش آیا۔ ہوا یہ کہ نمبر 33 اسکواڈرن کے ایک کوبرا ہیلی کاپٹر، جسے کیپٹن نیّر اقبال اور میجر محمود الحسن فلائی کر رہے تھے، وہ اچانک روٹین فلائٹ کے دوران کریش ہو گئے۔ دوستو، یہ حادثہ ٹریننگ ایریا میں آٹو روٹیشن کے وقت پیش آیا، لیکن معجزاتی طور پر دونوں پائلٹ اس حادثے میں محفوظ رہے۔ لیکن ہیلی کاپٹر بری طرح سے ڈیمیج ہو چکا تھا، لیکن آفرین ہے پاکستان کے انجینئرنگ کورپ کو، جس نے ایک سنگل مائنڈڈ ایفرٹ یعنی خود ساختہ ایفرٹ کے طور پر اس کو ری بلڈ کیا اور اسے دوبارہ 1991 میں آپریشنل کر دیا۔ ناظرین، 80 کی دہائی کی آخر میں دنیا میں بہت سے ڈرامیٹک چینجز واقع ہوئے، بہت سے عجیب و غریب حالات و واقعات پیش آئے، جن کا اثر پاکستان پر بہت زیادہ پڑا، اور آج تک پاکستان کو ان کا اثر محسوس ہو رہا ہے۔ ناظرین، 1988 میں 17 اگست 1988 کو پاکستان کے صدر جنرل ضیاء الحق ایک ایئر کریش میں ان کی ڈیتھ ہو گئی، ایک ایئر کریش میں جاں بحق ہو گئے، جس کے بعد پاکستان اور مسلم دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم کے طور پہ جناب بے نظیر بھٹو مرحوم صاحبہ امریکہ گئیں، اور وہاں پہ انہوں نے امریکہ کے ساتھ اس وقت کی سب سے بڑی ڈیفنس ڈیل پر دستخط کیے، جس میں پاکستان آرمی ایویشن کے لیے 20 مزید کوبرا گن شپ ہیلی کاپٹرز اور 28 F-16 طیارے شامل تھے، جن کی تقریباً $658 ملین کی رقم پاکستان نے خود ادا کی تھی امریکہ کو۔ لیکن ناظرین، یہ ڈیل پوری نہیں ہو سکی، کیونکہ 1988 ہی کے آخر میں امریکہ نے پاکستان پر نیوکلیئر بام پروجیکٹ کی وجہ سے ایک بہانہ بنا کر پریسلر امینڈمنٹس کے نام سے سینکشنز امپوز کر دیں، یعنی دفاعی پابندیاں لگا دیں۔ اب یہ دفاعی پابندیاں کیوں لگائی گئی؟ تو دراصل میں آپ کو یہاں بتاتا چلوں کہ سوویت یونین افغانستان سے فوجی انخلاء کے معاہدے یعنی جنیوا ایکارڈ پر 1988 میں ہی دستخط کر چکا تھا، اور یقیناً اب امریکہ کو پاکستان کی سپورٹ کی کسی قسم کی ضرورت نہیں تھی، تو اپنی پرانی روش پر قائم رہ کے امریکی انتظامیہ نے پاکستان پر دفاعی پابندیاں بھی لگا دی، اور پاکستان کے 28 F-16 اور 20 کوبرا گن شپ ہیلی کاپٹرز بھی روک دیے، جبکہ ان کی رقم پاکستان $658 ملین امریکہ کو خود پے کر چکا تھا۔ اگرچہ یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا تھا، لیکن اس کے باوجود 1990 سے 2001 یعنی 9/11 تک پاکستان نے سروائیو کیا، اور بغیر کسی قسم کی دفاعی ڈیفنس سپورٹ کے پاکستان ایئر فورس اور پاکستان آرمی نے ملک کا دفاع کیا۔ تو ناظرین، اس کی انڈکشن کے بعد سے پاکستان آرمی ایویشن کئی طرح کے انسداد دہشت گردی آپریشنز اور یہاں تک کہ یونائٹڈ نیشنز پیس کیپنگ آپریشنز میں بھی استعمال کر چکی ہے۔ اور یہاں میں آپ کو ایک دلچسپ بات بتانا چاہتا ہوں کہ کوبرا گن شپ ہیلی کاپٹرز کو سب سے پہلے موگادیشو میں یونائٹڈ نیشنز پیس کیپنگ آپریشن ہی میں استعمال کیا گیا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب پاکستان آرمی پر موگادیشو میں باغیوں نے حملہ کیا تھا اور ہمارے بہت سے فوجی جوانوں کو شہید کر دیا تھا، تو اس کے جواب میں باغیوں کے دو جیپس کو تباہ کرنے کے لیے، جو کہ اینٹی ٹینک اور اینٹی ایئر کرافٹ آرمری سے لیس تھیں، انہیں پاکستان آرمی ایویشن کو یہ ٹاسک دیا گیا کہ وہ ان دو جیپس کو نشانہ بنائے۔ اور یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ پاکستان آرمی ایویشن کا پہلا کامیاب آپریشن تھا، جو کہ موگادیشو میں یونائٹڈ نیشنز پیس کیپنگ آپریشن میں سر انجام دیا گیا۔
व्यूअर्स, इसके बाद 2001 से 2020 तक पाकिस्तान आर्मी ने कोबरा गनशिप हेलीकॉप्टर्स को कई तरह के इंसदादे दहशतगर्दी ऑपरेशंस, यहाँ तक के हाई वैल्यू टारगेट्स को निशाना बनाने और आर्मी कॉन्वॉयज को कवर करने के लिए भी इस्तेमाल कर चुकी है। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि चीज़ कितनी भी वैल्यूएबल क्यों ना हो, कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, उसे एक न एक दिन रिप्लेस करने की ज़रूरत ज़रूर पड़ती है, और यही मामला आजकल हमारे कोबरा हेलीकॉप्टर्स के साथ है। इसीलिए इनको शदीद रिप्लेसमेंट की ज़रूरत है, और इसी तनाजुर में पाकिस्तान आर्मी ने 2017 में तुर्की से 30 T-129 अटैक हेलीकॉप्टर्स का मुआहदा $1.5 अरब की लागत से तय किया था। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि हालिया दिनों में अमेरिका की जानिब से तुर्की पर शदीद दिफाई पाबंदियां आयद की गईं, जिसकी वजह से शायद तुर्की पाकिस्तान को ये 30 हेलीकॉप्टर्स ना दे सके। इसी तनाजुर में पाकिस्तान आर्मी एविएशन चीन से स्टॉप गैप के तौर पे तकरीबन 20 के करीब Z-10ME हेलीकॉप्टर्स एक्वायर करने का इरादा रखती है, अगरचे ये इत्तलात फिलहाल गैर मुसद्दिका है। मज़ीद ये कि रूस से पहले ही पाकिस्तान आर्मी 4 Mi-35 अटैक हेलीकॉप्टर्स एक्वायर कर चुकी है, जो कि पाकिस्तान आर्मी एविएशन की कोबरा हेलीकॉप्टर्स की फ्लीट को कॉम्प्लीमेंट करेंगे। तो नाज़रीन, ये थी हमारी आज की मुख्तसर सी वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। और हमारे एक और चैनल डिफेंस एंड पॉलिटिक्स को भी सब्सक्राइब करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।